बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं इब्रार अहमद महर एडवोकेट उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। अमेरिका से शादी करने के लिए एक खातून पाकिस्तान में आई हुई हैं। उसे अपना आशिक तो अभी तक नहीं मिला, उसके साथ तो मुलाकात नहीं हुई, लेकिन उसे और बहुत सारे आशिक मिल गए हैं जो कि उससे शादी करना चाहते हैं। ये बड़ी एक हाईलाइटेड सी स्टोरी है, थोड़ा सा इसको भी डिस्कस करेंगे कि एक्चुअल सूरत हाल क्या है। इसके अलावा हुकूमत एक बहुत अच्छा काम कर रही है। हालांकि उसे अच्छा काम करना वैसे नसीब तो नहीं होता, लेकिन जो इंसानी स्मगलर हैं उनको कैफे किरदार तक पहुंचाने के लिए एक बड़ी जबरदस्त किस्म की कानून साजी की जा रही है और बिल सेनेट में पेश कर दिया गया है। अब जो इंसानी स्मगलर हैं उन्हें किस हद तक सजा का सामना करना पड़ेगा, इसको भी डिस्कस करेंगे। और इसके अलावा वजीर आजम पाकिस्तान ने कहा है कि मुज़ाकरात आगे बढ़ाने के लिए तैयार हूं और तहरीक इंसाफ को पार्लिमानी कमेटी बनाने की पेशकश भी कर दी है। आल्दो के मुज़ाकरात खत्म हो चुके हैं, लेकिन अब वजीर आजम साहब को ये नई बात करने की जरूरत क्यों पेश आई है, असल सूरत हाल क्या है, उसके ऊपर बात करेंगे। इसके अलावा आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में सिविलियंस के मिलिट्री ट्रायल के फैसले के खिलाफ इंट्रा कोर्ट अपील जो कि जेर समात है उसकी आज पेशी थी। तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से वजारत दफा के वकील ख्वाजा हारिस साहब से एक बड़ा तगड़ा किस्म का सवाल पूछा गया कि मेहरान और कामरा बेस हमलों में अरबों के तैयारे तबाह हुए, क्या 9 मई का जुर्म ज्यादा संगीन है? तो डिस्कस करेंगे कि ख्वाजा हारिस ने इस सवाल का क्या जवाब दिया और उन्होंने जो जवाब दिया वो उनका जवाब देना बनता था कि नहीं बनता था, और अल्टीमेटली इस केस का क्या फैसला होगा, इस पर भी बात करेंगे। और इसके अलावा जस्टिस मंसूर अली शाह साहब आज कराची बार की हल्फ बर्दारी तकरीब में शामिल थे और उन्होंने कहा कि चीफ जस्टिस ना होने पर किसी से कोई शिकवा नहीं है, इस पर भी बात करेंगे। इसके अलावा 190 मिलियन पाउंड स्कैंडल में मलक रियाज समेत 4 इश्तिहारियों के पासपोर्ट मनसूख कर दिए गए हैं। तो क्या जो पासपोर्ट मनसूख किए गए वो कानून के मुताबिक किए गए या गलत किए गए, इस पर भी बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले जो एक अमेरिकन खातून पाकिस्तान में आई हैं, बड़े रौले हैं, बड़े चर्चे हैं जी। एक खातून अब पाकिस्तान में आई बैठी है, एहतजाज कर रही है कि मैं जिस से मोहब्बत करती हूँ मैं उसे मिले बगैर पाकिस्तान से वापस नहीं जाऊंगी, और उसने अपनी मुख्तलिफ किस्म की डिमांड्स भी सामने रखी हैं। अच्छा, मुझे यहाँ पाकिस्तानी मीडिया की भी समझ नहीं आती कि ये पर्सनल नोयत के मामलात हैं। अगर एक खातून पाकिस्तान में आई है, उसके जो भी इश्यूज हैं, उसका मसला हल होता है नहीं होता, तो इनको बड़ी फिक्र पड़ी है कि चूंकि एक खातून आ गई है, इनको खबर चाहिए। तो इस मसले को लेकर या उसके इस इशू को लेकर बड़ा हाईलाइट किया जा रहा है कि जी अब खातून यहां पहुंच गई या वहां पहुंच गई, वट एवर। लेकिन बिल्कुल मुख्तसर सी बात करेंगे। सोशल मीडिया के जरिए से ये मोहब्बत परवान चढ़ी। अब ये इधर एक छोटी सी उम्र का बच्चा है, तकरीबन 18-19 साल उसकी उम्र है, कराची का वो रहने वाला है, और अमेरिका में एक खातून जो कि शादीशुदा है और उसके 2 बच्चे भी हैं। अब इस बच्चे की समझ नहीं आती कि इसके दिमाग पे इश्क का भूत सवार हो गया, और उस खातून की समझ भी नहीं आती कि तुम शादीशुदा हो, 2 बच्चों की माँ हो, और तुमने उस लड़के को कभी देखा नहीं, मिला नहीं, तो तुम्हारे दिमाग में उसका इश्क सवार हो गया। चलें दिल में आ गया या दिमाग में आ गया, तो वहां अमेरिका से निकली है और कराची पहुंच गई। तो उस लड़के से उसने मुलाकात करनी चाहिए, तो लड़के ने तो उससे मुलाकात नहीं की, बल्कि लड़के वालों की तरफ से ये बयान सामने आया है कि उन्होंने शादी करने से इनकार कर दिया। तो अब खतून तकरीबन मेरा ख्याल है 3-3.5 माह हो गए लगभग पाकिस्तान में मौजूद है और मारी मारी फिर रही है, और उसका वीजा भी एक्सपायर हो गया। तो वो पुलिस के हत्थे चढ़ गई और एयरपोर्ट पुलिस के उसको हवाले कर दिया गया। तो इसमें हुकूमत भी इन्वॉल्व हो गई, एनजीओज भी इन्वॉल्व हो गई, और ये कोशिश की गई कि इस खातून को अब उसके मुल्क में वापस भेज दिया जाए। तो जब एयरपोर्ट पर उसको ले जाया गया तो उस खातून ने जहाज में बैठने से इनकार कर दिया और कहा कि मैं अब अमेरिका वापस नहीं जाऊंगी, जिस बंदे से इश्क करती हूं अब उससे मिलकर ही जाऊंगी। चलें खैर, जबरदस्ती तो किसी को त्यारे में नहीं बैठाया जा सकता। काफी कोशिश की गई, वो त्यारा तकरीबन 30-40 मिनट लेट भी हो गया। अल्टीमेटली उस खतून ने वहां पे काफी प्रोटेस्ट किया और बड़ा हंगामा बर्पा किया और कहा कि मैं अमेरिका में नहीं जाऊंगी। चले, वो खतून जब एयरपोर्ट से वापस निकली है तो उस लड़के के घर के बाहर एक प्लास्टिक की कुर्सी पे बैठ गई है, और बस उसका ये एहतजाज था कि मैं अब यहां से वापस नहीं जाऊंगी, मैं अब उस लड़के से मिलकर ही जाऊंगी।
تو پاکستان کا سارا میڈیا وہاں پہ اکٹھا ہو گیا اور اس عورت کو کوریج دینا شروع کر دی، اس سے مختلف قسم کے سوالات پوچھنے شروع کر دیے. تو اب اس عورت کی طرف سے ایک نئی ڈیمانڈ سامنے آئی ہے کہ میں اس لڑکے سے بھی ملوں گی اور مجھے $1,00,000 بھی دیا جائے تاکہ میں یہاں سے چلی جاؤں اور میں دبئی جاؤں گی، وہاں پر اپنے بچوں کو بلا لوں گی. میں امریکہ نہیں جانا چاہتی، وہاں اوور کراؤڈڈ ہے، واٹ ایور. چلیں، وہ خاتون اس لڑکے کے گھر کے باہر پارکنگ میں کرسی پر ساری رات بیٹھی رہی اور بیٹھے بیٹھے اس کے پاؤں سوج گئے، لیکن وہ عورت ٹس سے مس نہیں ہوئی اور اس کا یہ احتجاج جاری تھا کہ میں مل کے جاؤں گی یا میری فلاں فلاں ڈیمانڈز ہیں. لیکن چلیں، الٹیمیٹلی اب وہ خاتون وہاں سے کسی ایک پرائیویٹ گاڑی پہ بیٹھ کے یا کسی ٹیکسی پہ بیٹھ کے وہاں سے چلی گئی ہے. فی الحال تک کی اطلاع کے مطابق وہ خاتون ابھی منظر عام پہ نہیں ہے، وہ کہیں چلی گئی ہے، لیکن صحافی اس کے پیچھے لگے ہوئے ڈھونڈ لیں گے، پتہ کر لیں گے کہ وہ خاتون کہاں گئی ہے. لیکن چلیں، بہرحال میں سمجھتا ہوں کہ ایک بات تو یہ ہے کہ صحافیوں کی اس معاملے کو اتنا ہائی لائٹ کرنے کی ضرورت نہیں تھی، یہ بڑا پرسنل سا ایک معاملہ تھا. اور دوسرا میں سمجھتا ہوں کہ لڑکی کو کہہ لیں یا وہ خاتون جو امریکہ سے آئی ہے، اس کے 2 بچے بھی تھے، اس کو اس طرح کی حرکت نہیں کرنی چاہیے تھی، لڑکے کو بھی اس طرح کی حرکت نہیں کرنی چاہیے تھی. لیکن واٹ ایور، چلیں، اگر کوئی اس طرح کا معاملہ ہو گیا تو ٹھیک ہے. اگر وہ خاتون پاکستان میں آ گئی ہے، جو اس نے سبز باغ اس کو دکھائے تھے، تو ٹھیک ہے، پھر اس سے ملاقات کرتا، اس کو جو بھی قانونی تقاضے تھے پورے کرنے کے بعد اس سے نکاح کر لیتا، واٹ ایور. نہ پاکستانی میڈیا صحیح کر رہا ہے، نہ اس میں وہ لڑکے کی فیملی صحیح کر رہی ہے، نہ وہ خاتون اس نے صحیح کیا ہے، اور اب اس کی مختلف قسم کی ڈیمانڈز ہیں. چلیں، اب بہت سارے اور نئے عاشق پیدا ہو گئے ہیں جو کہ کہتے ہیں کہ جی میں تمہارے ساتھ شادی کرنے کو تیار ہوں. جب یہ پتا چلا کہ وہ خاتون امریکہ سے آئی ہے تو کئی لوگوں کا دل للچایا کہ چلیں جی ٹھیک ہے، بے شک اس کی عمر زیادہ ہے، بے شک اس کے بچے ہیں، یہ تو ہے نا کہ وہ امریکہ سے آئی ہے، چاہے وہ کالی ہے، جس طرح کی بھی ہے. تو اب کئی عاشق منظر عام کے اوپر آنا شروع ہو گئے ہیں کہ جی میں آپ سے نکاح کرنے کے لیے تیار ہوں. لیکن چلیں، اچھا، یہ بات کریں گے حکومت کی کہ تارکین وطن کی اسمگلنگ کی روک تھام کے لیے سخت اقدامات کرنے کا فیصلہ کیا ہے، اور اس حوالے سے ایک بل بھی سینٹ میں پیش کیا گیا ہے. تو یہ بہت اچھا کیا گیا، کیونکہ جو انسانی اسمگلر ہیں وہ کسی کے خیر خواہ نہیں ہیں، وہ انسانیت کے دشمن ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ جس طرح سے ایک دہشت گرد ہوتا ہے نا، جو کہ ٹیرر کریٹ کرتا ہے، حملہ کرتا ہے، بم چلاتا ہے، گولیاں چلاتا ہے، جانیں لیتا ہے، املاک کو نقصان پہنچاتا ہے، تو یہ جو انسانی اسمگلر ہے نا، یہ بھی دہشت گرد ہیں. ان کے ساتھ کسی قسم کی کوئی رعایت نہیں ہونی چاہیے، اور بڑا سخت قسم کا کریک ڈاؤن ان کے خلاف جاری ہے اور مزید سزاؤں میں اضافہ کیا جا رہا ہے. یہ ہونا چاہیے، یہ بہت اچھی بات ہے. اس حوالے سے خبر یہ ہے کہ سینٹ میں تارکین وطن کی اسمگلنگ کی روک تھام کا ترمیمی بل وزارت داخلہ کی جانب سے پیش کیا گیا. ترمیمی بل کے متن کے مطابق مہاجرین کی اسمگلنگ کرنے والے شخص کو 10 سال قید اور $1 کروڑ جرمانہ ہوگا. مہاجرین کی اسمگلنگ کے لیے دستاویز تیار کرنے پر 10 سال سزا اور $50 لاکھ جرمانہ ہوگا، جبکہ غیر قانونی طور پر رہائش پذیر شخص کو پناہ دینے والے شخص کو 5 سال قید اور $20 لاکھ جرمانہ ہوگا. بل میں مزید کہا گیا ہے کہ متاثرہ شخص کی موت یا زخمی ہونے، غیر انسانی سلوک کرنے کی صورت میں مجرم کو 14 سال تک سزا اور $1 کروڑ جرمانہ ہوگا. یہ بل سینٹ سے منظور ہونے کے بعد قومی اسمبلی سے منظور ہوگا اور صدر کے دستخط ہوں گے تو یہ قانون بن جائے گا. بہرحال یہ جو قانون بنایا گیا ہے یہ بالکل صحیح ہے تاکہ اس طرح کے واقعات کی روک تھام ہو سکے. اچھا، اس کے علاوہ بات کریں گے مذاکرات کے حوالے سے. چونکہ آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف اور حکومت کے درمیان مذاکرات کا سلسلہ جاری تھا. 3 میٹنگز ان میں ہوئیں، چارٹر آف ڈیمانڈز پیش کیے گئے، چوتھی ملاقات فکس کی گئی. چوتھی ملاقات تو نہ ہو سکی، لیکن کل حکومتی مذاکراتی ٹیم تقریباً 40-50 منٹ بیٹھی رہی اور پاکستان تحریک انصاف کی مذاکراتی کمیٹی کا انتظار کرتی رہی. لیکن پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے کوئی پیش نہیں ہوا، بات چیت آگے نہیں چل سکی، کیونکہ عمران خان صاحب کے جو مطالبات تھے کہ پہلے جوڈیشل کمیشن بنایا جائے تو بعد میں آپ سے ملاقات کریں گے، اگر ایسا نہیں ہوگا تو پھر بات چیت آگے نہیں بڑھ سکتی. اب حکومت کا ایک موقف ہے، وزیر اعظم صاحب بھی یہ کہتے ہیں کہ جی ہم تو بات چیت کرنے کے لیے تیار ہیں، ہم اب بھی آپ کو پروپوزل دیتے ہیں کہ آپ سے بات چیت ہم کرنا چاہتے ہیں، لیکن اب آپ ہی ہم سے بات نہیں کرنا چاہتے تو اس میں ہمارا کوئی قصور نہیں ہے. لیکن وزیر اعظم صاحب نے بات کرتے ہوئے کچھ ماضی کی باتوں کو بھی ڈسکس کیا ہے. انہوں نے کہا کہ 2018 کے الیکشن کے بعد میں احتجاجاً کالی پٹیاں باندھ کر ایوان میں داخل ہوا تو عمران خان نے آگے بڑھ کر مجھے کہا کہ ہم پارلیمانی کمیٹی بنا رہے ہیں جو انتخابات کی تحقیقات کرے گی.
یہ 2018 کا الیکشن جب عمران خان صاحب وزیر اعظم بنے تھے تو اس وقت بھی موجودہ حکومت یعنی کہ پاکستان مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کا یہ موقف تھا کہ 2018 کا الیکشن چرایا گیا ہے اور ان کا مینڈیٹ چھینا گیا ہے. جس طرح اب عمران خان صاحب کا یہ موقف ہے نا کہ 8 فروری کو ہونے والے الیکشن میں پاکستان تحریک انصاف کا مینڈیٹ چرایا گیا اور جو موجودہ جو حکومت ہے وہ فارم 47 کی حکومت ہے. تو شہباز شریف نے عمران خان کو وہ ماضی یاد دلاتے ہوئے کہا جس میں عمران خان نے کہا کہ پارلیمانی کمیٹی بنا رہے ہیں جو انتخابات کی تحقیقات کرے گی. انہوں نے ہم سے کمیٹی کے لیے نام مانگے اور کمیٹی کے قیام کا اعلان کر دیا. کمیٹی تو بنی مگر وہ دن ہے اور آج کا دن ہے کمیٹی ضرور بنی ہوگی, ایک آدھ اجلاس بھی ہوا ہوگا مگر باقی سب تحریک کا حصہ ہے. شہباز شریف نے تحریک انصاف کو اپنے گریبان میں جاننے کا مشورہ دیتے ہوئے کہا کہ آئیں بیٹھیں, ہم ہاؤس کمیٹی کے لیے تیار ہیں. 2018 کی کمیٹی بھی اپنا کام مکمل کرے اور 2024 کے الیکشن پر بھی ہاؤس کمیٹی بنے جو حقائق سامنے لے کر آئے. اب یہ اشارہ کس طرف دیا جا رہا ہے؟ 2018 کا جب موقف تھا کہ پاکستان تحریک انصاف نے وہ الیکشن چرایا تو عمران خان صاحب نے کہا کہ اس پر پارلیمانی کمیٹی بنا دیتے ہیں. اب شہباز شریف کہتے ہیں کہ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ 8 فروری کو آپ کا مینڈیٹ چرایا گیا, ٹھیک ہے اس پر بھی کمیٹی بنا لیتے ہیں, لیکن جو 2018 میں ہمارا یہ کلیم تھا کہ آپ نے ہمارا مینڈیٹ چرایا اس پر بھی پھر کمیٹی جو آپ نے بنائی تھی اس کی پروسیڈنگ کو آگے لے کر چلتے ہیں. تو اگر یہ الیکشن کلیئر ہونا چاہیے تو پھر وہ الیکشن بھی کلیئر ہونا چاہیے. مطلب کہ شہباز شریف صاحب نے یہ نہیں کہا کہ ہم نے مینڈیٹ نہیں چرایا, انہوں نے یہ نہیں کہا کہ یہ فارم 47 کی حکومت نہیں ہے, انہوں نے یہ نہیں کہا کہ یہ فارم 45 کی حکومت ہے. انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کے کسی بھی الزام کو نگیٹ نہیں کیا. مطلب کہ ان کے کہنے کا سمپل سا سادہ سا مطلب یہ ہے کہ کل آپ نے ہمارا مینڈیٹ چرایا, آج ہم نے آپ کا مینڈیٹ چرا لیا, حساب برابر ہو گیا. اگر آپ سب سمجھتے ہیں کہ حساب ہونا چاہیے تو 2018 کا حساب بھی ہونا چاہیے اور 2024 کا حساب بھی ہونا چاہیے. مطلب وہ بھی الیکشن چوری شدہ تھا, یہ بھی الیکشن چوری شدہ ہے. مطلب حمام میں دونوں ننگے ہیں. نہ 2018 کے الیکشن پہ کمیشن بننا ہے اور نہ 2024 کے الیکشن پہ کمیشن بننا ہے. یہ سب فضول اور بس ایسے ہی کہنے کی باتیں ہیں. اور جہاں تک بات مذاکرات کی ہے, پہلے بھی کہا تھا مذاکرات نہیں ہو سکتے, نہیں چل سکتے. یہ دونوں جماعتیں آپس میں مشرق اور مغرب ہیں, کبھی بھی یہ ایسے مل کے نہیں بیٹھ سکتے, کبھی بھی یہ بات چیت نہیں کر سکتے, کبھی بھی یہ ایک دوسرے کو برداشت نہیں کر سکتے اور کبھی بھی حکومت پاکستان تحریک انصاف کے مطالبات کو تسلیم نہیں کرے گی. عمران خان کی بات کریں تو ان کی بات بھی سمجھ سے باہر ہے کہ پہلے میرے مطالبات تسلیم کرے. حکومت کیسے عمران خان کو چھوڑ دے؟ نہیں ہوگا. کیسے 9 مئی کے اسیران کو چھوڑ دے؟ نہیں ہوگا. کیسے جوڈیشل کمیشن بنا دے؟ نہیں ہوگا. اچھا, پہلی بات تو یہ ہے کہ مذاکرات کے دوران مطالبہ کرنا عقل سمجھ سے باہر ہے اور اس کے اوپر پھر عمل ہو جانا یہ تو بالکل ہی عقل سمجھ سے باہر ہے. تو اگر مذاکرات چلتے بھی تو کچھ بھی نہیں ہونا تھا, جو کہ کچھ بھی نہیں ہوا. کبھی بھی پاکستان تحریک انصاف کے مطالبات کو تسلیم نہیں کیا جانا تھا کیونکہ حکومت بد نیت ہے, حکومت کے خلاف الزامات ہیں, ان کے پاس جو مینڈیٹ ہے وہ چوری شدہ ہے. وہ کبھی بھی ایسا نہیں چاہیں گے کہ اپنے خلاف یہ عدالت لگا لیں. چلے بات 2018 سے 2024 تک آ گئی, نہ وہ کلیئر ہوگا نہ یہ کلیئر ہوگا. اچھا, انہوں نے مزید کہا کہ اگر یہ 26 نومبر کے دھرنے کی بات کرتے ہیں تو پھر ہاؤس کمیٹی 2014 کے دھرنے کا بھی احاطہ کرے. چلیں, میں پھر یہ کہتا ہوں صرف یہ فضول باتیں ہیں, کہنے کی باتیں ہیں. جس کا جہاں دھا لگتا ہے, جس کا جہاں زور چلتا ہے وہ ویسا کر لیتا ہے. 2018 کو عمران خان کی فیور میں حالات اور ماحول تھے تو اس نے حکومت بنا لی. اب یہاں 2024 میں حالات و واقعات ان کی فیور میں تھی تو انہوں نے حکومت بنا لی. جس کا جو زور چلتا ہے وہ ویسا ہی کرتا ہے. عمران خان جب وزیر اعظم بنا تو اس نے موجودہ حکومت کو تن کے رکھا ہوا تھا. اب ان کا زور چل رہا ہے, ان کے پاس حکومت ہے تو یہ پاکستان تحریک انصاف کو تن کے رکھ رہے ہیں. کل جب کوئی عمران خان وزیر اعظم بنے گا تو وہ ان کو جیلوں میں پھر دوبارہ سے ڈال دے گا. ایسے ہی چلتا ہے. جس کے پاس اختیار طاقت ہوتی ہے, حکومت ہوتی ہے, وہ ایسے ہی کرتا ہے. اچھا جی, آج سپریم کورٹ آف پاکستان میں بڑے ہی اہم کیس کی سماعت ہوئی. سویلینز کے ملٹری ٹرائل کے فیصلے کے خلاف انٹرا کورٹ اپیل
चीफ जस्टिस मीनुद्दीन खान की सरबराही में 7 रुकनी लार्जर बेंच इस केस की समाअत कर रहा है और आए दिन सुप्रीम कोर्ट के जजेस की तरफ से वजारत दिफा के वकील ख्वाजा हारिस के सामने बड़े अहम किस्म के बड़े बड़े सवालात रखे जाते हैं, लेकिन ख्वाजा हारिस के पास उन सवालों का तकरीबन जवाब कोई नहीं होता। तो आज भी केस की प्रोसीडिंग के दौरान जस्टिस हसन अजहर रिजवी ने रिमार्क्स दिए कि 21वीं तरमीम के फैसले में मेहरान और कामरा बेस का भी जिक्र है। जीएचक्यू हमला करने वालों का ट्रायल कहां हुआ था? पाकिस्तान के अरबों रुपए मालियत के 2 तैयारे तबाह हुए थे। क्या 9 मई का जुर्म इन दहशतगर्दी के वाकयात से ज्यादा संगीन है? ख्वाजा हारिस ने कहा कि मेहरान बेस हमले के तमाम दहशतगर्द मारे गए थे। जस्टिस हसन अजहर रिजवी ने इस्तफसार किया कि क्या मारे जाने के बाद कोई तफ्तीश नहीं हुई? क्या ये कौन थे, कहां से और कैसे आए? क्या दहशतगर्दों के मारे जाने से मेहरान बेस हमले की फाइल बंद हो गई? ख्वाजा हारिस ने जवाब दिया कि तहकीकात यकीनी तौर पर हुई होगी। जीएचक्यू हमला केस का ट्रायल फौजी अदालतों में हुआ था। जीएचक्यू हमला केस का ट्रायल 21वीं तरमीम से पहले हुआ था। जस्टिस हसन अजहर रिजवी ने कहा कि इन्हें तमाम हमलों की बुनियाद पर तरमीम की गई थी कि ट्रायल में मुश्किलात होती हैं। कामरा बेस पर हमले के मुलजमान का क्या हुआ? इनका ट्रायल कहां हुआ था? ख्वाजा हारिस ने मौकफ अपनाया, इस पर हदायत लेकर आगाह करूंगा। वजारत दिफा के वकील ख्वाजा हारिस ने अपने दलाइल मुकम्मल कर लिए। अब ये सूरत हाल है कि ख्वाजा हारिस के पास सुप्रीम कोर्ट के जजेस की तरफ से उठाए गए सवालात के कोई जवाब नहीं है, और जो सिविलियंस का मिलिट्री ट्रायल किया गया वो बिल्कुल गलत था, और जानबूझकर सिर्फ इमरान खान को तोना लगाने के लिए और उसको सीन से हटाने के लिए, उसको जेल में बंद करने के लिए, उसको टेंशन देने के लिए जो कि उसने कभी ली कोई नहीं है, और तहरीक इंसाफ को क्रश करने के लिए जिस तरह से बज़ाहिर नजर आता है ऐसे ही नजर आता है। तो 9 मई का एक वाकया हुआ, क्रिएट हुआ, वट एवर जो भी सूरत हाल हुई, तो इसमें तहरीक इंसाफ के जो लोग पकड़े गए उनका मिलिट्री ट्रायल किया गया जो कि नहीं किया जाना चाहिए था। तो अब मैं समझता हूं कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से जो मिलिट्री ट्रायल सिविलियंस का हुआ है उसको नल एंड वाइड करार दे दिया जाएगा। अच्छा जी, जस्टिस मंसूर अली शाह साहब आज एक तकरीब में मौजूद थे। कराची बार एसोसिएशन के जो नए ओहदेदारान थे उनकी हलफ बर्दारी की तकरीब में जस्टिस मंसूर अली शाह साहब मौजूद थे और उन्होंने कहा कि चीफ जस्टिस ना होने पर किसी से कोई शिकवा नहीं है, सीनियर प्यूने जज होने पर खुश हूं। ये प्यूने जज होता है कि जो हाई कोर्ट में या सुप्रीम कोर्ट में मोस्ट सीनियर जज हो, मतलब कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के बाद का, मतलब सुप्रीम कोर्ट में जो चीफ जस्टिस हैं उसके बाद दूसरे नंबर पे ये आते हैं, मतलब कि चीफ जस्टिस के रिटायर्ड हो जाने के बाद जस्टिस मंसूर अली शाह साहब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान होंगे। क्योंकि पहले ये ख्याल जाहिर किया जा रहा था कि जस्टिस मंसूर अली शाह साहब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान होंगे, लेकिन 26वीं आईनी तरमीम मंजूर हो जाने के बाद जस्टिस मंसूर अली शाह साहब चीफ जस्टिस ना बन सके, तो क्या सराहियां थी कि शायद ये नाखुश होंगे, नाराज होंगे, शायद ये रिजाइन कर देंगे, घर चले जाएंगे, लेकिन उन्होंने कहा कि उन्हें कोई शिकवा और कोई गिला नहीं है। अच्छा जी, अब बात कर लेंगे 190 मिलियन पाउंड स्कैंडल में। आपको पता है कि इसमें इमरान खान और बुशरा बीबी को सजा हो चुकी है, और इसमें जो नामजद मुल्जमान हैं जो कि इश्तिहारी हैं, इसमें मलक रियाज, उसका बेटा अली रियाज, शहजाद अकबर और फराह शहजादी। अब ये चूंकि इश्तिहारी हैं, पाकिस्तान में मौजूद नहीं हैं, तो इनके पासपोर्ट ब्लॉक कर दिए गए हैं, और हुकूमत की तरफ से जो इनके पासपोर्ट ब्लॉक किए गए हैं वो बिल्कुल सही और दुरुस्त तौर पर किए गए हैं। देखें, ये गुनाहगार हैं, ये बेगुनाह हैं, ये एक अलग डिबेट है, लेकिन चूंकि 190 मिलियन पाउंड स्कैंडल में इनका नाम आ गया और इन्होंने ट्रायल को फेस नहीं किया, भाग गए, बैरून मुल्क चले गए। हालांकि इनको फेस करना चाहिए था। इमरान खान और बुशरा बीबी भी तो सारी सूरत हाल को फेस कर रहे हैं ना। तो ये चूंकि पाकिस्तान में मौजूद नहीं है, और इनकी गिरफ्तारी के लिए भी जो कानूनी तरीकाकार है वो इख्तियार किया जा रहा है, और अल्टीमेटली अब इनके पासपोर्ट मनसूख किए गए हैं जो कि कानून के मुताबिक सही किए गए हैं। इस हवाले से खबर है कि वजारत दाखिला ने 4 इश्तिहारी मुल्जमान चेयरमैन बहरिया टाउन मलक रियाज, उनके साहबजादे अली रियाज, साबिक वजीर आजम के मशीर बराए एहतसाब शहजाद अकबर और फराह शहजादी के पासपोर्ट मनसूख कर दिए हैं। वजारत दाखिला के जराये का कहना है कि वजारत दाखिला ने नैब की सिफारिश पर 190 मिलियन पाउंड स्कैंडल में 4 इश्तिहारी मुल्जमान के पासपोर्ट मनसूख किए। नैब ने 28 जनवरी को मुल्जमान के पासपोर्ट मनसूख करने के लिए वजारत दाखिला को खत लिखा था। तो ये जनाब अब तक की सूरत हाल है। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट टाइम नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।